من دعوت میکنم از مهمان عزیز که از جمهوری اسلامی تشریف آوردند، خیلی عزیز و محترم، مجاهد و انقلابی، سرباز ولایت، بسیجی سلاشور، جناب آقای حاج مهدی رسولی را که به جایگاه تشریف آورده در محضر امیرالمؤمنین علی علیه السلام دلهای ما را با عطر کلامشان معطر بفرمایند. بلندتر تکبیر. और हमने इन्हें इंशाल्लाह अरबाइन के लिए दावत देनी है और आपके नारे दावत होंगे इंशाल्लाह कि ये अज़ादारी अरबाइन में आकर आपके सामने इंशाल्लाह आपको अज़ाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में शरीक हों और कराएं। तो आप अपने मेहमान का उस तरह से इस्तकबाल करें जिस तरह बसीजी अपने एक मुजाहिद बसीजी का इस्तकबाल करते हैं जो आलमी सतह पर अल्हम्दुलिल्लाह इनकलाबी रूह जवानों में बेदार कर रहे हैं। सब मिलकर शिआर जोश और जज्बे के साथ हाथों को बुलंद करते हुए हम पैरों किसके, हम पैरों किसके, ये लश्कर किसका, ये लश्कर किसका, माँ बाप फिदा है, माँ बाप फिदा है, हम सब कुर्बा हैं, हम सब कुर्बा हैं। He's फकत हिस्ब इलाही, He's फकत हिस्ब इलाही। रहबर के फरमान पर, रहबर के फरमान पर जोश और जज्बे के साथ, पूरी ताकत और कुव्वत के साथ जितनी मोहब्बत इमाम अली से दिल में रखते हैं, मोहब्बत का इजहार करते हुए बुलंदतर तकबीर। मुझे बताया ये यहाँ पड़ा गए तो चली जाएगी या ये हाथ में पकड़ो। थके हुए लगते हैं फिर भी नारे थके हुए लोगों की तरह हैं। थका कौन, थका कौन, थका कौन, दुश्मन कौन, दुश्मन कौन, किसने कहा, किसने कहा, खुमैनी कौन, खुमैनी कौन, खुमैनी कौन। سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمد لله علی ما انعم و له الشکر علی ما الحم و الثناء بما قدم من عموم نعم ابتدأها و سبوق آلاء اسداها و تمام منن والاها. عرض سلام و عرض ادب محضر همه محبین آل الله در این جمع نورانی و پربرکت سر تعظیم فرود میارم. सलाम व अर्ज़ अदब पेश करता हूँ इस खूबसूरत मजमे में हाजिर तमाम मुहिब्बीन आल व अहले बैत को। خدا رو هزار شاکرم که توفیق دستبوسی شما محبین آل الله در این سرزمین عاشقان خاندان اهل بیت در این
جمع نورانی و باصفا، مردم غیور اهل بیتی پاکستان و امروز در جمع نورانی مردم شهر لاهور، سلام گرم مردم ایران و محبین آل الله در ایران و جمهوری اسلامی ایران و خاصه سلام گرم ولی امر مسلمین جهان سیدنا قائدنا الامام خامنه‌ای محضر شما ابلاغ میکنم. मुझे आज बहुत खुशी है कि मैं आशिकान अहल बैत की सरज़मीन में आप मुहिब्बान आलुल्लाह के खिदमत में पेश होकर ईरानी कौम और ईरान के रहबर अज़ीम जनाब इमाम खामनेई का सलाम पेश करने का मुझे आज मौका मिला। ماشاءالله ماشاءالله. عرض اجازه و رخصت از محضر همه علمای عزیز، خاصه عالم بزرگوار و بزرگ این جمع حضرت علامه آسای جواد نقوی عزیز. ما هم از ایشون همینجا عرض ادب میکنیم و از ایشون هم با همه محبت درخواست داریم که ایشون هم محبت بفرماییم و انشالله ما در جمهوری اسلامیشون رو هم زیارت بکنیم. من کاش زبان اردو بلد بودم و میتونستم اونجوری که جواب این احساسات شما رو بدم. और साथ ही मैं जनाब अल्लामा सैयद जवाद नकवी साहब से इनका शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने हमें आज यहाँ आने का मौका फराहम किया, और इनसे भी दरख्वास्त करता हूँ कि ईरान में तशरीफ़ लाएँ और हमें भी खिदमत का मौका दें। काश मैं उर्दू ज़बान में बात कर सकता और आपके इस प्यार और इस मोहब्बत का जवाब उर्दू ज़बान में आपको दे सकता. اما خب زبان مشترک ما زبان عشق است. लेकिन इश्क की ज़बान हमारी मुश्तरका ज़बान है. امیرالمؤمنین نام مبارک علی مظهر اتحاد، مظهر وحدت. अमीरुल-मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक इत्तेहाद व वहदत की अलामत है. یه صلوات بلند خط بفرمایید. अल्लाह